अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर वाचिंग मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। और अगर अभी आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिएगा। मैं इस वक्त यूके के शहर ब्राइटन में बैठा हूँ और यहाँ पे 3 यंग स्टूडेंट्स पाकिस्तानी जो हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं। फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट शाहानी है, फिर क्या नाम है यार आपका? उस्मान है, सॉरी। और फिर आप मुस्तफ़ा हैं, सॉरी, मुस्तफ़ा भी मेरे साथ हैं। लेकिन इनसे पहले चैनल से बराह रास्त मुस्तफीद होना चाहते हैं, आप चाहते हैं हमारी ब्रेकिंग न्यूज़ खबरें और प्रोग्राम्स आप तक पहुंचते रहें, तो ये बेल आइकॉन को प्रेस करें और सब्सक्राइब का बटन दबा लें ताकि अनइंटरप्टेड आपको जितनी भी लेटेस्ट न्यूज़ होंगी, अपडेट्स होंगी, वो मिलती रहेंगी। लेकिन इनसे पहले कि मैं इन लोगों से सवाल करूं, मैं आपको बताऊं कि 3 खबरें बड़ी हॉट हैं यहाँ पे। एक तो ये है कि स्ट्रीट पे गॉसिप ये हो रही है कि जी ब्रेक्सिट जो है उसके लिए दोबारा से शायद कोई रेफरेंडम हो और ब्रेक्सिट ब्रिटेन ना निकले बाहर। और क्योंकि अब ब्रिटेन में ओपिनियन डिवाइडेड हो गया ब्रेक्सिट के ऊपर, जो आज से साल पहले नहीं था, और अब बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही है ब्रेक्सिट से। तो देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। बोरिस जॉनसन तो कमिटेड है कि वो ब्रेक्सिट करके छोड़ेंगे। दूसरा, यहाँ पे लंदन का जोकर जो है उसकी खबरें बड़ी हैं, अल्ताफ़ हुसैन की, कि वो उदास रहता है, रोता रहता है, चीखें मारता रहता है। लेकिन 1 नवंबर को अब जो मजिस्ट्रेट के आगे जाएगा और ट्रायल ऑफिशियली शुरू होगा, तो लगता ही है कि अल्ताफ़ हुसैन को मैक्सिमम पेनल्टी 7 साल तो नहीं मिलेगी, लेकिन उसकी हेल्थ की वजह से उसको कुछ रिलीफ मिलेगी और 3-3.5 साल की इस केस में उसको सज़ा मिलनी है। पाकिस्तान और इंडिया का जो बॉर्डर बड़ा हॉट हुआ है इस वक्त, उसके ऊपर यहाँ पे बड़ी तशवीश है पाकिस्तानियों में कि इंडिया अनप्रोवोक्ड जो पाकिस्तान के साथ लड़ाई करने की कोशिश कर रहा है कि किसी तरह ख़ित्ते में लड़ाई हो जाए, वो काफ़ी लोगों को परेशान कर रही है। दूसरा, मियां नवाज़ शरीफ जिस तरह से कल हस्पताल के अंदर लेके गया उनको जाया गया, तो ये कहा था उन्होंने कि जी 16,000 उनका प्लेटलेट काउंट है। और हर आदमी ये सवाल करता है जिसका प्लेटलेट काउंट 16,000 है वो बातचीत कैसे कर रहा है, वो चल फिर कैसे रहा है। तो यहाँ पे जो लंदन में आज मेरी सुबह निकलने से पहले कुछ पाकिस्तानियों से बात हो रही थी, तो उन्होंने तो मुझे ये कहा कि जी मीटिंग्स हैं अस्पताल के अंदर मियाँ साहब की, और अब डील होने वाली है बिल्कुल। तो ये इस अस्पताल में अब वो डील्स जो हैं वो फाइनल होंगी। लेकिन कैप्टन सफदर को उठा के पुलिस ने अंदर कर दिया क्योंकि इश्तियाल अंगेज़ तकरीरें कर रहे थे। और हसन नवाज़ जो हैं वो लंदन अपने अपार्टमेंट्स में बैठ के, एवन फील्ड के अपार्टमेंट में बैठ के कहते हैं कि मेरे बाप को जहर दिया गया। तो अगर आपके वालिद को जहर ही दिया गया हसन साहब, तो आए ना, लाहौर क्यों नहीं आते? आप अपने बाप के पास क्यों नहीं है? तो दूर क्यों बैठे हुए हैं? फिर ऐसे भी बच्चों का क्या फ़ायदा कि माँ बाप को कोई खुदा न खास्ता तकलीफ़ें हों और वो बाहर बैठ के जो है मेफेयर और पार्क लेन के अपार्टमेंट्स में याशियाँ कर रहे हों, तो उस पैसे का क्या फ़ायदा। बट हैविंग सेड दैट, ये 3 स्टूडेंट्स हैं, इनसे ज़रा पूछते हैं क्या कहते हैं। आपको क्या लगता है, अपना शाहानी डील हो जाएगी? मेरे ख्याल से बिल्कुल डील हो जाएगी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की एक तो सेहत का भी मामला है, दूसरा क्या कहते हैं वो भी अब चाहते होंगे कि वो जेल से निकल जाएं, क्योंकि काफ़ी अरसा हो गया उनको जेल में, तकलीफ़ बड़ी है उनको। और मुझे उम्मीद है कि वो जेल से निकल जाएंगे और हमारा मुल्क को खैरबाद कह देंगे। लेकिन शाहानी, आपकी जो फैमिली है ट्रेडिशनली आप तो नून लीग के सपोर्टर है, आपके वालिद भी नून लीग के इलेक्शन पे यानी टिकट पे लड़ते रहे हैं, तो अब वो कैसे देखते हैं इसको? हम इस इक़दाम को बहुत अच्छा इक़दाम कहते हैं, क्योंकि नून लीग किसी के साथ ना अच्छी रही है ना वो अच्छा रह सकते हैं। मेरे ख्याल से तो बिल्कुल ही ठीक हुआ है ये। उस्मान, आपका क्या ख्याल है जी? मैं वैसे जी जनाब पॉलिटिक्स इतनी फॉलो नहीं करता, लेकिन अगर जनाब नवाज शरीफ को तकलीफ़ बहुत है तो उन्हें फिर रिहा कर देना चाहिए। रिहा कर दे? जी जी। तो बाकी कैदियों का क्या कसूर है? सबके लिए कानून बराबर होना चाहिए मेरे ख्याल से तो, और नवाज शरीफ साहब को भी उस तरह ही सज़ा होनी चाहिए जिस तरह मतलब बाकी लोगों को होती है, और उनको भी वही सहूलियात मिलनी चाहिए जो एक आम पाकिस्तानी शहरी को मिलती हैं। वो तो कोई सहूलत नहीं, यानी बगैर सहूलियात के होना चाहिए। जी बिल्कुल। मुस्तफा साहब, आज आपका मूड में डिफरेंट लग रहा है। वालेकुम सलाम। नहीं जी बिल्कुल, मैं तो, मेरा ये नज़रिया है इस पे कि इमरान खान साहब का, मतलब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका मोटिव बहुत डायरेक्ट था कि उन्होंने करप्शन को पकड़ना है और लूटा हुआ पैसा वापस लाना है।
اور اس سے وہ اس چیز میں مطلب کامیاب رہے ہیں. اور میرے خیال میں اگر ڈیل ہوتی ہے تو اس سے صرف پاکستان کو ہی فائدہ ہوگا. وہ اس لیے کہ نواز شریف صاحب کا جب پیسہ لوٹا ہوا واپس آئے گا, ڈیل آئے گا, ملک کے پاس جائے گا, تو زیادہ فائدہ ہوگا ہمیں. یہ لو. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو امید ہے کہ پیسہ آ جائے گا لوٹا ہوا؟ جی بالکل, ہمیں اپنے پرائم منسٹر میں بہت امید ہے. تو یہ جو آپ جاتے ہیں لنڈن, آپ نے اپارٹمنٹس دیکھے میاں صاحب کے کبھی وہاں پہ؟ ہاں جی, باہر سے ہی دیکھے ہیں ہم نے. بالکل آبویسلی باہر ہی آپ کو تو اثر نہیں آنے دیکھ کے. جی بالکل بھی. تو لگتا ہے یہ پاکستانیوں کے ہیں؟ نہیں جی, بالکل نہیں لگتا پاکستانیوں میں. لگتا ہے کسی عربی پرنس ہنس کے اپارٹمنٹس ہیں وہ, تو اس طرح کے مطلب ہیں. بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں اب منی لانڈرنگ جو ہے اس کے خلاف بڑی ٹائٹ ہو گئی ہے حالات. اور یہ اسٹوڈنٹس ہیں تینوں, اور میں آپ کو بتاؤں کہ آبویسلی جو پاکستان سے باہر پڑھتا ہے اس کے پیرنٹس جو ہیں وہ افورڈ تو کر سکتے ہیں, لیکن یہ آپ کو بتائیں گے کہ لائف یہاں پہ اب بڑی ٹف ہو گئی ہے, اور ان کے پیرنٹس کے لیے بھی اور ان کے لیے بھی. اور دے لیو آن منیمم بجٹس. تو یہاں پہ اب پاکستانی اسٹوڈنٹس کس طرح رہ رہے ہیں اور ان کی کیا مشکل ہے, شانی سے پوچھتے ہیں. اسٹوڈنٹس کو مسائل کا کافی زیادہ سامنا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ماشاء اللہ سے پاؤنڈ تو ہمارا پرانی حکومتوں کی وجہ سے پاؤنڈ تو بہت ہی زیادہ اوپر چلا گیا ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں, یہاں پاکستان کی مڈل کلاس بھی ساتھ ساتھ ختم ہوتی ہے. رائٹ. کیا نام ہے یار؟ عثمان میرے ساتھ ہے. عثمان کا اور میرا مذاق رہتا ہے, اس کو مائنڈ نہ کریں. عثمان, کاسٹ آف لیونگ اب یہاں پہ کتنا افیکٹ کر رہی ہے اسٹوڈنٹس کو؟ جی بہت افیکٹ کر رہی ہے, کیونکہ پچھلے 3 سالوں میں پاکستانی روپے کافی ڈی ویلیو ہو گیا ہے, اور پاؤنڈ کی ویلیو 130 سے 190-200 تک پہنچ گیا ہے, جس کی وجہ سے فیس کا بھی کافی مسئلہ ہوتا ہے, اور رہائش کا بھی, کھانے پینے کا بھی دیکھنا ہوتا ہے. تو ہر جگہ بس کاسٹ سیونگ کی ہم کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ بھی جس کی وجہ سے ایک ٹینشن رہتی ہے سر پہ, پڑھائی بھی افیکٹ ہوتی ہے. لیکن ہم اس کو اپنے سامنے ایک رکاوٹ نہیں بننے دیں گے, اور مطلب ہماری کوشش پوری ہے ہر جگہ سے پیسے بچانے کی بھی اور پڑھائی بھی اچھے سے کرنے کی. تو کھانے کا کیا کرتے ہیں؟ گھر پہ بناتے ہیں جی, سینسبری, ٹیسکو وغیرہ سے لے کے فروزن فوڈز خود بناتے ہیں, اور ہفتے میں کبھی ایک دفعہ اپنے آپ کو ٹریٹ دے دیتے ہیں, باہر سے کھانا کھا لیتے ہیں. ویری نائس. از دا کاسٹ آف لیونگ افیکٹنگ ایوری ون؟ جی بالکل, میں کہہ رہا تھا جیسے کہ میرے وہ دوست عثمان نے بتایا ہے کہ پاکستانی روپی 3 سالوں میں ڈی ویلیو ہو گیا, اب 202 یا 201 پہ ہے. لیکن اصلی ہمیں جمپ پڑا ہے پچھلے سال, جب 175 سم تھنگ سے لے کے اب 202 پہ جمپ آیا ہے, تو ہمیں یونیورسٹی فیس آلموسٹ 25% زیادہ دینی پڑ رہی ہے. اور کاسٹ آف لیونگ پہ بہت ایز یونیورسٹی اسٹوڈنٹس نے ہم اپنی لائف کو کمپرومائز کر رہے ہیں. مطلب کہ ہمیں پڑھائی ہوتا ہے مین ایم, لیکن ہم کافی کمپرومائزز کریں, جس کی وجہ سے اب ہم جابس بھی, ہم تینوں میرے خیال سے ان دا سرچ فار جابس, تاکہ ہم اپنی یونیورسٹی ساتھ ساتھ پراپرلی چلا سکیں. یہ اس میں کوئی فرق پڑا عمران خان کی وجہ سے یا کسی اور کی وجہ سے؟ لوگ کہتے ہیں نا جب سے ہی آیا ڈالر اوپر چلا گیا. دیکھیں جی, جو لوگ میرے خیال سے وہ کہتے ہیں عمران خان کی وجہ سے ڈالر اوپر گیا ہے, وہ یونیورسٹی اٹینڈ نہیں کرتے ہوں گے انفارچونیٹلی. کیونکہ یہ اگر آپ اکنامکس کو پڑھتے ہیں اور تھوڑا ذرا پڑھا لکھا آپ اگر ایک اس کا انالیسس دیتے ہیں, تو وہ آپ کو نظر آتا ہے کہ ایک آرٹیفیشیل اکانومی ہماری چل رہی تھی, وہ ساری کلیپس کی ہے. اس کی وجہ سے یہ نیسیسری جو ساری لگائی گئے ہیں نا, مطلب بارز وغیرہ لگائے گئے ہیں ٹریڈ وغیرہ پہ, اور جس کی وجہ سے روپیہ نیچے جا رہا ہے. لیکن آئی تھنک دس از نیسیسری, تاکہ ہماری اکانومی ان دا لانگ ٹرم بہتر ہوگی. ابھی سے آپ جیسے دیکھ رہے ہیں ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو گیا ہمارا, اور ایکسپورٹس بہتر ہو گئی ہیں, امپورٹس آنا کم ہو گئی ہیں. تو یہ پڑھے لکھے لوگوں کو صرف سمجھ آتی ہے چیزیں. رائٹ مصطفیٰ صاحب, تھینک یو ویری مچ. اگر آپ ان تینوں کی باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو ضرور کامنٹس دیجیے گا, اور بیل آئیکن کو پریس کریں, اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور مباشر لقمان یوٹیوب چینل میں کل اور بھی پاکستانی بچوں سے اور لوگوں سے ہم ان کے تاثرات لیں گے اباؤٹ مینی سبجیکٹ, اسپیشلی آن نواز شریف اینڈ الطاف حسین. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ. اگر آپ اس چینل سے براہ راست مستفید ہونا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں ہماری بریکنگ نیوز خبریں اور پروگرامز آپ تک پہنچتے رہیں, تو یہ بیل آئیکن کو پریس کریں اور سبسکرائب کا بٹن دبا لیں, تاکہ ان انٹرپٹڈ آپ کو جتنی بھی لیٹسٹ نیوز ہوں گی, اپڈیٹس ہوں گی, وہ ملتی رہیں گی.
Thank you.